एक मैं आपको कानून कुदरत बताऊं। एक अल्लाह का कानून है, अल्लाह का। और मैं सबूत भी आपको दूंगा कि जब बंदा अल्लाह का शुक्र करता है या अल्लाह का जिक्र करता है, शायर कहता है ना कि तेरे जिक्र की हैं ये बरकतें, मेरे बिगड़े काम बन गए। इसी तरह कि अल्लाह का ये कानून है। मैं ये एक लफ्ज़ का आपको वजीफ़ा बताने लगा हूँ। इंशाल्लाह आपको इजाज़त है। बस लाइक कर दो, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर दो, बेल नोटिफिकेशन दबाओ और इस वीडियो को शेयर करो। आपको अमल की इजाज़त है। मैं ये आपको बताऊं कि कुरान पाक की एक आयत मैं पढ़ रहा था तो मैंने देखा, मुझे वाक़या याद आ गया एक बाबा जी का, कि बाबा जी कहा चुप रहते थे, बिल्कुल चुप रहा करते थे। तो एक बार मैंने कहा बाबा जी क्या हाल है आपका? तो बाबा जी ने देखा इस तरह है जी, कहने लगे अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ले हाल। पहली बार मैंने ज़िंदगी में उनकी आवाज़ सुनी है जी। तो ये आयत मेरे नज़रों से गुजरी ना, तो मुझे वो बाबा जी याद आ गए। और एक लफ्ज़ का वजीफ़ा, बंदा मैं कहता हूँ क्या मांगता है, अगर बंदा यानी मैं कहता हूँ 1 रुपया मांगे ना, अल्लाह 10 करोड़ देगा। ये मैं आपको समझाने के लिए कह रहा हूँ। अल्लाह ताला अताओं की बारिश कर देता है। और ये पक्का बात नहीं है कि 10 ही करोड़ देगा, क्या पता आपको 10 अरब दे दे, या ये भी हो सकता है कि आपको लाख रुपए दे दे। मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा, कुरान में एक आयत है, फज़कुरूनी अज़कुरुकुम वशकुरूली वला तकफुरून। ये आयत नंबर 152 है, सूरह अल बकर। जाएं चेक कर लें। इसमें अल्लाह ने फैसला कर दिया है, मेरे रब ने। जो लोग कहते हैं ना हमारे वजीफ़े कबूल नहीं होते, या हमने बड़ी मेहनत की, हमारे हालात ठीक नहीं होते, हम क्या करें, इमरान तुम्हारा वजीफ़ा नाकाम है, नहीं, ये गलत है। अल्लाह फरमा रहा है जी, फज़कुरूनी अज़कुरकुम वशकुरूली वला तकफुरून। सो तुम मुझे याद किया करो, हैं जी, तुम मुझे याद किया करो, मैं तुम्हें याद किया करूँगा, मैं तुम्हें याद किया करूँगा। और मेरा शुक्र अदा करना और मेरी नाशुक्री ना करना। साफ साफ हुक्म है कि मुझे तुम याद करो, मैं तुम्हें याद किया करूँगा। तो एक सवाल है छोटा सा, और मैं वजीफ़ा आपको बताता हूँ, बस इजाज़त चाहता हूँ। कुरान कह रहा है, किसी मौलवी साहब ने, किसी खतीब साहब ने नहीं ये बात कही, फलां फिरके ने, वो फिरका, ये फिरका, वो मौलवी, ये मौलवी ना। ये कुरान कह रहा है जी। एक बार फिर आयत सुने है जी, फज़कुरूनी अज़कुरकुम वशकुरूली वला तकफुरून। ये सूरह अल बकर की आयत नंबर 152 है, 152 आयत नंबर सूरह अल बकर। यानी सो कि तुम मुझे याद किया करो, मैं तुम्हें याद किया करूंगा, अल्लाह कह रहा है। और अल्लाह अपने वादे के खिलाफ नहीं करता। और मेरा शुक्र अदा करना और मेरी नाशुक्री ना करना। यहाँ पर अब मैं जो आपको बताना चाहता हूँ ना, वो ये है कि 1 रुपया मांगोगे अल्लाह 10 करोड़ देगा। अल्लाह ने खुद कह दिया कि तुम मुझे याद किया करो, मैं तुम्हें याद किया करूँगा। बाबा जी को मैंने कहा क्या हाल है जी? कहने लगे अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ले हाल। ये क्या है कि मैं तुम्हें याद किया करूँगा। याद रखिए कि जिसको रब याद करे, फिर यानी देखो वो बाबा जी थे, मजजूब बंदे थे। इसी तरह हालत उनकी पतली, बटन खुले हुए, गंदे कपड़े, अपने ही ख्यालों में मगन रहते, लेकिन रिज़्क प्रॉपर उनके पास पहुंच रहा है। हर बंदा उन्हें देना चाहता है। कोई जनाब नान चने ला के दे रहा है, कोई गोश्त ला के दे रहा है, कोई चिकन ला के दे रहा है। नाश्ते के वक्त जनाब ढेर लग जाते थे वहाँ पर, बाकर खानियाँ, केक, रस, और लोग आके वहाँ से बाबा जी से खाते। इतना बाबा जी ने क्या खाना था, पर लोग अपनी अकीदत का इजहार करते हैं जी। तुम मुझे याद किया करो, मैं तुम्हें याद किया करूँगा। और क्या कहा फिर रब ने, मेरा शुक्र अदा करना और मेरी नाशुक्री ना करना। तो बाबा जी ने अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ले हाल कहा। तो मुझे इसी तरह बस अल्लाह ताला की तरफ से मुझे कोई ना कोई इशारा हो जाता है, अल्लाह की तरफ से।
تو مجھے ایک بندے نے، یہ پرانی بات ہے، آج کی بات نہیں ہے، کم از کم محل ہے، یہ ہوگی 27 یا 28 سال پرانی، مجھے ایک شاہ صاحب نے بتایا، کہنے لگے بیٹا جب تمہیں چھینک آئے، جب تم کھانا کھا چکو، چھینک سمجھتے نا، ہش جس طرح چھینک مارتے ہیں، دیکھیں میں پوری اداکاری کر کے بتاتا ہوں، کھانا کھاؤ یا کوئی تم سے کوئی حال پوچھے تو کیا کہا کرو، الحمدللہ علی کل حال، یعنی الحمدللہ، یہ اے اللہ تیری میں تعریف کرتا ہوں، الحمد، حمد کسے کہتے ہیں تعریف کو یا شکر کو، تو اللہ کل حال کہ مولا تو نے مجھے جس حال میں رکھا، اللہ کیا فرماتا ہے کہ تم مجھے یاد کرو، یہ اللہ کو ہم یاد کر رہے ہیں، مولا تو جس حال میں رکھے، تو یاد رکھیے کہ یہ عمل جو میں آپ کو بتانے لگا ہوں انشاءاللہ جو کرتا ہے کبھی بکڑ نہیں رہے گا، کبھی فقر و فاقہ میں وہ نہیں جائے گا، کبھی وہ تکلیفوں میں، مجبوریوں میں، بے بسیوں میں اور زندگی کی خرابیوں میں انشاءاللہ نہیں جائے گا۔ تو عمل بتاتا ہوں، عمل کی اجازت کے لیے ایک لائک کریں، بس لائک سے بھی مجھے کچھ نہیں ملنا، ویڈیو اور لوگوں تک جاتی ہے اور پھر ہے جی ہر بندہ دیکھتا ہے، ثواب آپ کو بھی مجھے بھی، اور اگر کسی کا وظیفہ اللہ نے جلدی قبول کیا آپ کا بھی بیڑا پار ہو جائے گا۔ ویسے کوئی بندہ ایسا نہیں جس کا وظیفہ قبول نہ ہو، میں بتا رہا ہوں، میں جس کو وظیفہ بتاتا ہوں اللہ اسے کامیاب کرتا ہے۔ لو جی عمل سنو، دیکھیے الحمدللہ علی کل حال، چھینک آئے تو پڑھو، کھانا کھاؤ تو پڑھو، کوئی حال پوچھے تو پڑھو، لیکن چلتے پھرتے جب یاد آئے اللہ کی نعمتوں کو غور کرو، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو دیکھو۔ ایسے لوگ ہیں جو جن کی ٹانگ نہیں ہے، ہاتھ نہیں ہے، اندھے ہیں، دیکھا کرو کہ اللہ نے تمہیں سب دیا ہے، اللہ اور بھی دے گا، فکر نہ کرنا، اللہ تمہیں مکان بھی دے گا، اللہ تمہیں اولاد بھی دے گا، اللہ تمہیں صحت بھی دے گا، اللہ تمہیں رزق بھی دے گا، فکر نہ کرنا، بس الحمدللہ علی کل حال، الحمدللہ علی کل حال، الحمدللہ علی کل حال، الحمدللہ علی کل حال کا ورد کرتے رہو چلتے پھرتے، اور کوئی لمٹ نہیں ہے کہ بھائی 1000 بار پڑھنا ہے، نہ چلتے پھرتے 20 بار پڑھ لیا، 10 بار پڑھ لیا، 50 بار پڑھ لیا، توفیق ہے تو 100 بار پڑھ لو، لیکن چھینک آئے لازمی کہنا، اور جب تم یہ کہنا شروع کرو گے نا تو پتہ ہے تمہیں ایک خوشخبری ملے گی، وہ کیا ہے؟ اچھا مجھے ایک بزرگ نے بتایا تھا کہ اگر کوئی بات کرتے ہوئے، کوئی ہم بات کہہ رہے ہیں کہ ہاں یہ ہمیں مل جائے، اس طرح ہمیں مل جائے گا، بندہ بات کر رہا ہوتا ہے نا، اگر چھینک آ گئی نا، قدرتی یہ تو اللہ کی طرف سے ہوتا ہے تو سمجھ لو تمہاری وہ دعا قبول ہو چکی ہے اور وہ کام ہو کر رہے گا انشاءاللہ۔ تو جو بندہ یہ عادت بناتا ہے نا الحمدللہ علی کل حال، اس طرح بھی آپ کہہ سکتے ہیں الحمدللہ علی کل حال، الہی یہ بھی کہہ سکتے ہیں، لیکن الحمدللہ علی کل حال بالکل صحیح ہے۔ اور زندگی میں میری عادت ہے، اور اللہ تعالیٰ کی اتنی عطائیں ہیں کہ جتنا میں شکر کروں کم ہے۔ ایک تو آپ چلتے پھرتے بھی پڑھیں، اور یہ الحمدللہ علی کل حال ایک لفظ ہے، اس کا وظیفہ آپ کریں، یعنی چلتے پھرتے بھی پڑھیں، اور چھینک آئے، کھانا کھائیں، کوئی حال پوچھے، الحمدللہ علی کل حال کی عادت بنا لو، اور ہر نماز کے بعد چند بار ایک ہاتھ پر پڑھ لیا کرو، 3 3 3 3 3، اور اس طرح کر لیا کرو۔ یہ میں دیکھیں پورا پریکٹیکل آپ کو کر کے دکھا رہا ہوں، انشاءاللہ تمہارے چہرے سے لوگوں کو نظر آئے گا کہ ہاں بھائی یہ برکت والا چہرہ آ گیا، اور تمہارے چہرے پہ کبھی غربت نہیں ٹپکے گی انشاءاللہ۔ امید ہے کہ آپ اس وظیفے سے بھرپور فائدہ حاصل کریں گے۔ ویڈیو شیئر لازمی کرنا اور لائک کر دینا، تمہیں عمل کی اجازت ہے۔ کمنٹ کر کے نام بتاؤ، نہیں بتا پاتے کوئی بات نہیں، شیئر کا نام لکھ دو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔